इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट से अहम तरीन खबर आपको देते चले। इमरान खान से मुलाकातों के हवाले से सुहेल खान अफरीदी की दरखास्त समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अहम तरीन दरखास्त सुहेल खान अफरीदी की इमरान खान से मुलाकातों के हवाले से जस्टिस सोमो की अदालत में दरखास्त जो है वो लगाई गई है। अब वो समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई है। अचानक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आई है कि इमरान खान के साथ मुलाकातों के हवाले से सुहेल खान अफरीदी जो है वो मुतहरिक हुए हैं। उनके साथ मुजम्मिल असलम मुतहरिक हो चुके हैं और जनाब इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से बड़ी दिलचस्प सूरत हाल पैदा हो चुकी है। काफ़ी अर्से बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इमरान खान का केस इस्लामाबाद हाई कोर्ट में फिक्स हुआ है और जो टाइमिंग है इस केस की फिक्स की वो मैं आगे जाकर बताऊंगा कि कितनी इंपॉर्टेंट है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर इस वक्त पुलिस की भारी नफरी यहाँ पे पहुंचा दी गई है, खारजा सारे लगा दी गई हैं। मुमकिन तौर पे सुहेल खान अफरीदी भी यहाँ पे पहुंच सकते हैं। आज का दिन बहुत इंपॉर्टेंट होगा चूंकि अदालत की जानिब से बड़ा हुक्म जारी किया जा सकता है इमरान खान से खुसूसी मुलाकात के हवाले से। चूंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कि KPK है उन्होंने वाज़ेह कर दिया है जब तक इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं होगी तब तक किसी किस्म का बजट पास नहीं किया जाएगा। इस हवाले से चाहे हुकूमत जो है वो जाती है तो जाए। बहरहाल सूरत हाल इस वक्त दिलचस्प मरले में दाखिल हो चुकी है। खुसूसी तौर पे इमरान खान से मुलाकातों के हवाले से इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट की ऊपर तमाम तर निगाहें इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऊपर हैं और अगर इमरान खान से मुलाकातों की इजाज़त दी जाती है तो ही KP हुकूमत जो है वो बजट पेश करेगी। अदरवाइज़ ये कहना है हुकूमती रहनुमाओं का कि ये हुकूमत जाती है तो जाए। इमरान खान से मुलाकात के बगैर कोई हल नहीं है। इमरान खान की मशावरत के बगैर इस बजट को जो है हम किसी सूरत में नहीं मानेंगे। सूरत हाल अब दिलचस्प मरले में दाखिल हो चुकी है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला इस वक्त पहुंचना शुरू हो चुके हैं। सरदार लतीफ़ कोसा अली बुखारी इस वक्त अदालत पहुंचे हैं और थोड़ी देर तक बताया जा रहा है कि सुहेल खान अफरीदी जो है वो मुमकिन तौर पर यहाँ पे पहुँच रहे हैं और अदालत से बराह रास्त जो है वो सूरत हाल से उनको आगाह किया जाएगा। बाहर की सूरत हाल बताता चलूँ तो यहाँ पे पुलिस, पंजाब पुलिस की बड़ी भारी नफरी इस्लामाबाद हाई कोर्ट बुलाई गई है। इसके साथ साथ इस्लामाबाद पुलिस की बड़ी भारी नफरी यहाँ पे बुलाई गई है। खारदार जो तारे हैं वो यहाँ पे लगाई गई हैं। ये बड़ी अचीवमेंट है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, कहनी होगी कि बड़ी टाइमिंग जो है वो बड़ी ज़बरदस्त हो चुकी है। खुसूसी तौर पर कि इमरान खान का केस जो है वो बड़े अरसे बाद जो है वो समाअत के लिए मुकर्रर हुआ है। जस्टिस सोमरो की अदालत में इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला जो है वो पहुंचना शुरू हो चुके हैं और अदालत से आज बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ या बड़ा ब्रेक थ्रू हो सकता है। इस हवाले से हम जान लेते हैं हमारे साथी रिपोर्टर सदाकत बड़ी अचीवमेंट देखी जा रही है। खुसूसी तौर पे आज के दिन इम्पॉर्टेंट हो चुका है और टाइमिंग बड़ी ज़बरदस्त हो चुकी है। आज के अचानक इस केस की फिक्सेशन होना और बजट के हवाले से इमरान खान के बगैर बजट पास ना करने का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कह चुकी है। इस हवाले से उनके रहनुमाओं ने मुख्तलिफ स्टेटमेंट्स भी दिए हैं कि हुकूमत जाती है तो जाए, हम इमरान खान के मशावरत के बगैर बजट पास बिल्कुल नहीं करने को तैयार। तो अदालत ने देखते हुए बड़ा टाइमिंग के ऊपर केस फिक्स कर दिया है। कहा यह भी जा रहा है कि सुहेल खान अफरीदी भी यहाँ पहुंचेंगे। क्या कहेंगे कि अचानक इमरान खान का रात गया तक ये केस फिक्स होता है और अब वकला भी यहाँ पे पहुंच रहे हैं। बिल्कुल बिल्कुल गौर साहब आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि ये अचानक ही केस फिक्स हुआ है क्योंकि हमने ये देखा है कि इमरान खान साहब के केसेस 13 माह तक 16 माह तक 1 साल से ज़्यादा जो केस लगे होते हैं वो उनकी भी समाअत नहीं होती। लेकिन ये पिछले हफ्ते जब सुहेल अफरीदी साहब खुद आए थे अदालत में और बुध के रोज़ वो आए थे और उन्होंने ये पिटीशन दायर की थी जो उनके वकील हैं अली बुखारी के ज़रिए, तो अब वो फिक्स हो चुका है। अब फिक्स होना आज मंडे का दिन है, पहला वर्किंग डे है और अचानक इसकी काज लिस्ट सामने आई है तो ये वाकई एक खुश ऐन अमल तो है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन अदालतों का हाल आपके सामने है। पहले भी मुख्तलिफ केसेस दरखास्तें दायर की गई कि हमारी इमरान खान साहब से मुलाकात कराई जाए, इमरान खान साहब का इलाज कराया जाए, इमरान खान साहब से फैमिली की मुलाकात कराई जाए, इमरान खान से हमने मुशावरत करनी है, हमने इमरान खान साहब से मिलना है, इमरान खान साहब को किताबें देनी है। किसी के ऊपर कोई पेशरफ्त नहीं हुई। हाँ, इस वक्त ये बजट का मामला जो है ये बहुत अहम है। ये आपको मैं अफनानुल्लाह साहब जो मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं और वो अंदर की खबर देते हैं, उन्होंने कहा था कि ये जो 200 अरब का डॉलर का जो मामला है जो वफाक ने सूबों से लेने हैं
اس معاملے میں ہو سکتا ہے کہ ملاقات ہو جائے۔ اور آپ کو یہ بھی پتہ ہوگا کہ محسن نقوی صاحب سے ملاقاتیں کی گئیں اور اس کے بعد یہ ساری پیش رفت اب سامنے آ رہی ہے، تو حکومت کہیں نہ کہیں یہ چاہ تو رہی ہے کہ ان کی ملاقات کرا دی جائے، لیکن آگے کیا پیش رفت ہوتی ہے، عمران خان صاحب اس کی ایکسیپٹنس، اس کی منظوری لیکن دیتے ہیں، صداقت ہم دیکھتے ہیں یا نہیں دیتے۔ اگر نہیں دیتے تو پھر آگے کیا ہوگا، کیونکہ اس وقت جو پی ٹی آئی ہے وہ بھی بہت دو دڑوں میں آپ کو نظر آ رہا ہے۔ ایک چاہ رہی ہے کہ مزاحمت کے راستے پہ چلیں، ایک کہتی ہے مفاہمت کے راستے پہ چلیں۔ اب ایک چاہتے ہیں کہ بالکل بجٹ پاس ہی نہ ہو، حکومت گر جائے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن دوسرے چاہتے ہیں نہیں بالکل بجٹ پاس کر لیں۔ اچھا صداقت صاحب، ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ بظاہراً پاکستان تحریک انصاف مزاحمت کرتی ہے، سڑکوں کے اوپر روک لیا جاتا ہے، دوسری طرف وہ انٹیریئر منسٹر جو کہ اس وقت پورے ملک کے کرتا دھرتا ہیں، ان کے ساتھ بڑے اچھے انداز میں ملاقاتیں چل رہی ہیں، بڑے اچھے انداز میں ملاقاتیں بڑھ رہی ہیں۔ ظاہری بات ہے سیاسی جماعتیں جو ہے پوائنٹ سکورنگ کرتی ہیں، جب کوئی ناکہ لگا کر کھڑا کر دیا، یہ رکوا لیا جاتا ہے، یہ روک دیا جاتا ہے، تو کہیں نہ کہیں پوائنٹ سکورنگ تو یہ کرتے ہیں، لیکن بیک ڈور پہ چینل کے اوپر وزیر اعظم کا اچانک جو ہے وہ فلور آف دا ہاؤس کھڑے ہو کر کہنا کہ میں آپ کے ساتھ چلنے کو تیار ہوں، آپ حکم کریں۔ اور پاکستان تحریک انصاف جس چیز کا انتظار کر رہی تھی وہ آ چکا، اور پھر بجٹ کے اوپر مین چیز ٹائمنگ ہے۔ لگتا ہے کہ عدالت بہت بڑا کوئی فیصلہ دینے جا رہی ہے، جیسے آپ نے کہا کہ افنان اللہ نے بولا ہے کہ اگر یہ بات ہے تو پھر ملاقات کروا دی جائے گی۔ پھر ہو سکتا ہے۔ اور جہاں تک وزیر اعظم صاحب کی بات کر رہے ہیں یا باقی، وہ تو آپ کے سامنے ہے، چیزیں بدل بھی جاتی ہیں، بیان آتے ہیں ہم آپ کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہیں، لیکن اچانک سے کچھ ایسا ہوتا ہے کہ وہ ساری چیزیں، آپ کو سہیل افریدی کا بیان یاد ہوگا، سہیل افریدی صاحب نے کہا کہ ہمیں جو تقریر کی وزیر اعظم صاحب نے، اس نے کہ یہ کہا کہ یار مجھے ان سے تحفظات ہیں، ان کو مجھ سے تحفظات ہیں، ہم یہ گلے شکوے دور لے لیں گے، لیکن وہ تقریر سے ایڈٹ کر دی گئی، وہ تقریر میں چیز دکھائی نہیں گئی۔ تو بیانات تو مختلف ہوتے ہیں، لیکن اس وقت عدالت نے اپنا رول ادا کرنا ہے۔ اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں جو پولیس کی بھاری نفری ہے وہ بھی یہاں پہ پہنچ چکے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سی ایم کے پی یہاں پہ آ سکتے ہیں اور ایک پیش رفت دیکھی جا سکتی ہے، اور بجٹ سے پہلے شاید ملاقات ہو جائے۔ اور سب سے جو اہم معاملہ ہوگا وہ ہوگا عمران خان صاحب کا پیغام۔ عمران خان صاحب اس وقت کیا سوچ رہے ہیں، کیونکہ عمران خان صاحب کے سامنے یہ ساری صورتحال ہوگی کہ اس وقت تحریک انصاف میں کیا چل رہا ہے، لوگ کیا چاہ رہے ہیں، اور جو کارکنان ہیں وہ کیا چاہ رہے ہیں، ایک دھڑا کیا چاہ رہا ہے، دوسرا دھڑا کیا چاہ رہا ہے، ایک مزاحمت چاہتا ہے تو دوسرا مفاہمت چاہتا ہے، تو ایک طرف محمود خان چکرئی صاحب کے فیصلے ہیں، دوسری طرف سہیل افریدی صاحب کے فیصلے ہیں، تو مختلف یہ فیصلے ہیں۔ تو اس وقت جو عمران خان صاحب کا پیغام ہوگا وہ ہوگا سب کو اس پر چلنے کے لیے مجبور ہو جائیں گے، کیونکہ اس وقت آپ نے دیکھا ہوگا، میں پچھلے ہفتے جب سہیل افریدی صاحب آئے تھے، میں نے شیخ وقاص کے بارے میں پوچھا تھا، انہوں نے کہا تھا وہ کسی کے اعلیٰ کار بنے ہوا، پھر شیخ وقاص نے ان کے خلاف بیان دے دیا۔ یعنی جو سیکٹری اطلاعات ہیں اور جو سی ایم ہیں وہ ایک دوسرے کے خلاف بیان دے رہے ہیں، فیملی کے بیانات آپ کے سامنے ہیں۔ تو اس وقت یہ ہو سکتا ہے کہ عمران خان صاحب کا جو پیغام ہوگا وہ سب کے لیے اہم ہوگا۔ بہت شکریہ، گفتگو آپ نے سنی ہے۔ ناظرین کرام، اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ میں تازہ ترین صورتحال آپ کو بتاتے چلے۔ بڑے عرصے بعد عمران خان کا اہم ترین کیس اس وقت عدالت میں سماعت کے لیے مقرر کیا گیا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء اس وقت عدالت پہنچ چکے ہیں۔ جسٹس سومرو کی عدالت میں کیس کی سماعت اس وقت شروع ہونے کو ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء کی تعداد یہاں پہ پہنچنا شروع ہو چکی ہے۔ عمران خان سے آج 110% میں کہہ سکتا ہوں کہ عدالت آج ملاقات کروانے کے لیے کوئی بڑا حکم جاری کرے گی اور ملاقات ہوگی۔ ادروائز کے پی میں جو بجٹ ہے، خصوصی طور پہ وفاق میں بجٹ ہے، یہاں پہ حکومت بڑے پھنس چکی ہے۔ خصوصی طور پہ عمران خان سے ملاقات کے بغیر جو پاکستان تحریک انصاف کا موقف ہے، اگر اس کو حکومت جو ہے وہ رد کرتی ہے تو حکومت بہت بری طرح پھنسے گی، کیونکہ بجٹ کا معاملہ ہے، اور بجٹ میں کہا جا رہا ہے کہ عمران خان سے ملاقات کیے بغیر کسی صورت میں بجٹ پاس نہیں ہوگا۔ صورتحال آپ کے سامنے ہے، دلچسپ صورتحال بن چکی ہے۔ عمران خان سے ملاقاتوں کے حوالے سے اہم ترین جو سچویشن ہے وہ آپ کے سامنے ہے، براہ راست ہے، یہ خصوصی مناظر آپ کے سامنے